सामने वाली पहाड़ी पर कुफार की फौज का सिपा सालार अबू सुफियान उस वक़्त तक मोमिन नहीं हुए थे, कुफार की फौज के कमांडर थे। फतह मक्का से एक रात पहले अल्लाह ने उन्हें ईमान लाने की तौफीक अता फरमा दी थी। वो हजरत मुआविया के वालिद हैं। ये तारुफ अगर मैं सही नहीं करवा सका तो वो मेरे नबी के ससुर हैं, और ससुर बाप की जगह होता है। उनकी बेटी रमला जिनकी कुन्नियत उम्मे हबीबा है, वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहलियां हैं, हमारी माँ हैं। उनके वो वालिद हैं अबू सुफियान, फतह मक्का से एक रात पहले ईमान लाए थे। और मेरे नबी ने फतह मक्का के दिन ऐलान किया था, जो आदमी बैतुल्लाह की चार दीवारी के अंदर आ जाए मैंने उसे अमन दे दिया। फातेह जो बन के आए थे, सारे मुखालिफीन डरे हुए थे, सहमे हुए थे, आज बदले चुकाए जाएंगे। मेरे नबी ने यह कहने के बाद उठाओ बुखारी और हदीस की किताबें उठाइए, मैं अरबी पढ़ने लगा हूं। नबी पाक की ज़बान मुक़द्दस से जो मुक़द्दस लफ्ज़ निकले, अल्लाह करे आप अरबी समझ जाएं। बिल्कुल आसान है, आसान सी अरबी है, आप अरबी समझ के सुभान अल्लाह कह दें। उसके बाद मेरे नबी ने फरमाया, मन दखला दार अबी सुफियान फहुवा आमिनुन, जो अल्लाह के घर में आ जाए मोहम्मद ने उसको भी अमन दे दिया, और जो अबू सुफियान के घर में आ जाए मोहम्मद ने उसको भी अमन दे दिया। माशाअल्लाह। किसके घर को दारे अमन करार दिया मेरे नबी ने। हमारी आदत नहीं है मनफी लहजा इख्तियार करने की। मेरे प्यारे पैगंबर के प्यारे चचा हैं, जिनको मेरे नबी कहते थे ये मेरा चचा भी है मेरा बाप भी है, हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु। उनका घर कहाँ था? मक्के में। बोलते क्यों नहीं? मक्के में। बाकी चचाओं के घर कहाँ थे? मक्के में। लेकिन दारे आमन किसके घर को करार दिया? अबू सुफियान के घर को करार दिया। बंदियालवी इसलिए लोगों को अच्छा नहीं लगता कि ये उन सहाबा का तज़किरा करता है जिन सहाबा का तज़किरा करना मिंबर और मेहराब पर आसान नहीं है। उन्हें इतना बदनाम किया गया है, अबू सुफियान को इतना बदनाम किया गया है कि आज दुनिया नाम नहीं सुनना चाहती। बदर में ये किया, ओद में ये किया, खंदक में ये किया, पिछली चीजें याद दिलाते रहती हैं। जाहिलियत के जमाने में अबू सुफियान ने ये किया, ये किया, ये किया। और लोगों, मेरे नबी ने फरमाया, मेरे आका ने फरमाया, इन्नल इस्लाम यहदिमु मा काना कबलहू। कबलहू के लफ्ज पे थोड़ा सा गौर करो यार। इन्नल इस्लाम यहदिमु, यहदिमु, यहदिमु का मैंने गिरा देता है, खत्म कर देता है। इन्नल इस्लाम यहदिमु मा काना कबलहू, इस्लाम का कबूल करना पिछले सारे गुनाहों को खत्म कर देता है। रब ने खत्म कर दिए, तू बक बक करता फिरता है, ये किया था और वो किया था और ओद में ये किया था। जब रब ने उनके सारे गुनाहों को क्या कर दिया? माफ कर दिया है मेरे रब ने, और उनके घर को मेरे नबी ने दारे आमन करार दिया। और उनकी बीवी हजरत हिंद, ये हजरत मुआविया की वालदा है, मेरे नबी की सास है। कौन है? बोलो तो सही यार। सास माँ की जगह नहीं होती। मेरे नबी की माँ को बक बक करते रहते हो, क़यामत के दिन नबी पाक के मत्थे कैसे लगोगे? कैसे सामना करोगे मेरे नबी का? ये मेरे नबी की सास है। फतह मक्का के दिन
جب یہ ایمان قبول کرنے کے لیے آئی تھی، اٹھا بخاری، نہیں بیان کریں گے علماء اس کو جس کو بندیالوی بیان کر رہا ہے، اٹھا بخاری، یہ ہند جب آئی تھی میرے نبی نے فرمایا مرحباً بے کے، مرحباً، مرحبا کا معنی کرو معنی کر سکتے ہو تو جی آیا نو پخیر راگلے، پخیر راگلے، جی آیا نو خوش آمدید۔ میرا نبی کہتا ہے مرحبا، تو بک بک کرتا پھرتا ہے؟ اس نے کلیجہ چبایا تھا جی احد کے میدان میں حضرت حمزہ کا، کہاں لکھا ہوا ہے؟ کہاں لکھا ہوا ہے؟ کوئی دنیا کا بندہ ثابت کر سکتا ہے؟ سب جھوٹ موٹ بنا کے تم نے بدنام کیا اس گھرانے کو۔ جب ہند نے ایمان قبول کر لیا، میرے نبی کی بیعت کر لی، تو ہند نے ایک بات کی، بخاری نے اس کو نقل کی، بخاری نے اس کو نقل۔ یہ تاریخ نہیں ہے، تم تاریخ کے بلبوتے پہ ناچتے ہو۔ تاریخ تو کس کی لکھی ہوئی ہے؟ راوی کہتا ہے اور فلاں کہتا ہے۔ تاریخ کیا ہوتی ہے؟ جب بیعت ہو چکی تو حضرت ہند نے ایک جملہ کہا، دل کی بات دل میں نہیں رکھی، کہنے لگی یا رسول اللہ، آج سے پہلے کوئی گھر، کوئی خیمہ، کوئی گھر والے مجھے اتنے برے نہیں لگتے تھے جتنا آپ کا گھر۔ آپ کے گھر والے، میں دھرتی پر اگر سب سے زیادہ بغض، دشمنی رکھتی تھی تو آپ کے گھر سے، گھر والوں سے رکھا کرتی تھی، اور یا رسول اللہ آج اس دھرتی پر آپ کے گھر سے بڑھ کر اور گھر والوں سے بڑھ کر کوئی گھر نہیں ہے جس کے ساتھ میں زیادہ محبت نہیں کرتی۔ اٹھاؤ بخاری، اٹھاؤ اور بدیالوی کی اس بات کو جھٹلاؤ کہ بخاری میں یہ نہیں لکھا ہوا ہے۔ آج سے پہلے یہ گھرانہ مجھے مبغوض تھا، آج یہ گھرانہ مجھے محبوب ہے، آج یہ گھرانہ مجھے محبوب ہے۔ سارے گھرانوں سے بڑھ کر آگے کوئی سن سکتا ہے تو سنے، ورنہ اس کو بیان کرنا بھی مشکل ہے، اس کا سننا بھی مشکل ہے۔ آگے سے میرے نبی نے فرمایا والذی نفس محمد بیدہ، والذی نفس محمد بیدہ وَأَيْضًا مجھے اس ذات کی قسم ہے جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے، میرا خیال بھی تیرے گھر والوں کے متعلق یہی ہے۔ اٹھاؤ بخاری۔ وَأَيْضًا، اگرچہ ایک معنی محدثین نے اور بھی کیا ہے، وہ بھی کر دیتا ہوں، کوئی یہ نہ کہے کہ بندیالوی ڈنڈی مار گئے، کومنٹ میں مجھے کہے بندیالوی ڈنڈی مار گئے۔ دوسرے محدثین نے میں نہ کیا وَأَيْضًا، ابھی تو اس محبت میں اور اضافہ ہوگا۔ دوسرے محدثین نے کیا میں نہ کیا، ابھی تو اس محبت میں اور اضافہ ہوگا۔ تو اس میں بھی خوبی ہے کہ کوئی نہ، اس میں بھی تعریف ہے کہ کوئی نہ۔ ہم کس طرف نکل گئے یار۔